पास में कुछ मैं आपको पूछूं। आप काम पे तो हो जो यार, ये यहाँ चेयर्स नहीं रखी हैं। आप चेयर आगे कर लें दोनों। आप दोनों चेयर आगे कर लें। आप भी चेयर इधर आगे कर लेंगे। चेयर आगे कर लें। चेयर आगे कर लें। आप चेयर पीछे ले जाओ। हम्म। आप चेयर यहाँ रखो। आप आगे बैठ जाओ, तला कुछ नहीं होता, नहीं डर लगता अकेले को। कुछ नहीं होता। आपने जिंदगी में कोशिश हमेशा ये करनी है कि जो चीज आपकी सीखने की है। और इमाम अबू हनीफा के बारे में मशहूर है कि उनका एक स्टूडेंट था, वो कहता है मैंने जी 30 साल इमाम अबू हनीफा के पास गुजारे हैं। किस लिए? हदीस का इल्म सीखने के लिए। किसके लिए? हदीस के। 28 साल उन्होंने सिर्फ हमें आदाब ही सिखाए हैं। 2 साल हदीस का इल्म सिखाया। 28 साल क्या किए? सिर्फ आदाब ही सिखाए। कहते हैं काश वो 2 साल भी आदाब ही सिखाने में गुजार दिए तो। क्योंकि यही सुन्नत है, उसवा रसूल को सीखना है ना आपने। तालीम आपकी डिग्री से थोड़ी शो होती है, तो क्या आदाब से शो होती है? किससे शो होती है? भला किसी गैर मुस्लिम ने आपको देख के मुसलमान होना है तो इस बात पे थोड़ी है ना आप किरत कितनी अच्छी करते हैं। आपको जान याद है कि नहीं, नमाज आती है कि नहीं। उसने किस बेसिस पे आपको मुसलमान होना है? आपके अखलाकियात पे, आपके अदाब पे। उन अखलाकियात में खाने के आदाब शामिल है, बैठने के आदाब शामिल है, बोलने के आदाब शामिल है। एज अ पेरेंट, एज अ टीचर, मेरा फेलियर ये नहीं है कि मेरे बच्चे का ग्रेड ए स्टार नहीं आ रहा। मेरा फेलियर ये है कि मेरे बच्चे को तमीज आ रही है कि नहीं। और वो तमीज कब? जब मैं सामने नहीं। जब मैं सामने। क्योंकि लोगों ने आपके बारे में देखें, आपके अब्बा के सामने कोई कहता नहीं शेख साहब नहीं, क्या है तुम्हारे अबू, मलक मलक साहब अब्दुल आदि बहुत वधिया मुंडा है। सर क्या बात है इसकी। तो वो उनको खुशी होगी शायद, उनको शायद। लेकिन आप अंदाजा करें कि अब्दुल आदि जब सामने नहीं है, यार मलक साहब मुंडे ਨੂੰ वैसे तमीज तमूज कोई नहीं है, पढ़ाते तुझी लिया, तमीज नहीं है। अब बताओ अब्बा के ऊपर क्या गुजरेगी। या इसके बरक्स, कोई कहीं बैठे हुए हैं और अब्बा भी इसके बैठे हुए हैं, कहते हैं यार वैसे, और लोग आपस में बात करें, यार मलक दे मुंडे वैसे यार क्या जबरदस्त मुंडे यार, ऐसी ऐसी तरबियत की थी ना मलक, उसको पता भी नहीं क्या। अब सोचे मलक साहब पे क्या गुजर रही है। किसी भी एंगल से देख लें। उत्तर क़यामत के दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अमाल नामे में सबसे बड़ा जो वजन होना है वो अखलाक का होना है। सबसे बड़ा वजन किसका होना है? अखलाक का होना है। आपको क्या पता कि जो लोग 40 40 45 45 की साल की उम्र में जाके इस्लाम कबूल कर रहे हैं, उनके पास कौन से अमाल हैं? अदब है सिर्फ। अदब है तो अमाल का फायदा है, वरना नहीं। मैं कुरान की आयत का रेफरेंस देख के आगे चलता हूँ। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ये दोनों सहाबा हैं। आपको पता है इनका क्या मकाम है इस्लाम में है? सुन्नी तो इनको ऐसे ही समझते हैं कि अल्लाह के रसूल के बाद यही है सारा कुछ। ऐसे ही है ना। ये दोनों एक दिन बैठे आपस में बात कर रहे थे और वहां पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बैठे हुए थे। यानी ऐसा नहीं था कि उनसे बात कर रहे थे, नहीं जैसे मैं इधर बैठा पढ़ा रहा हूँ, आपकी आपस में बातचीत हो रही है, ऐसा कुछ सिचुएशन। ये दोनों की आपस में बहस हो जाती है। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुफ्तगू में शामिल अलग है। ही इज नॉट इंक्लूडेड इन, ही इज नॉट पार्ट ऑफ द कन्वर्सेशन। वो आपस में बात भी उनसे नहीं कर रहे, वो बात में शामिल भी नहीं, आपस में बात कर रहे हैं। बात करते करते बहस होनी शुरू होती, बहस हो जाती है तो एक दूसरे के आगे ऊंची आवाज से बोलना शुरू कर देते हैं। कुछ इस तरह, तेनू बोता पता, तू एडा फन्ने खा रहा नहीं, ऐसे करके बातें, कुछ समथिंग लाइक दैट। खत्म, टॉपिक खत्म हुई बात। बहस हो जाती है ना ऐसे लोगों में। कुरान नाजिल होता है इस पे और अल्लाह कहता है सख्ती से, ए लोगो, अगर तुम्हारी आवाज अल्लाह के रसूल के सामने ऊंची हुई। अब देखें, अल्लाह के रसूल से बात करते हुए नहीं ऊंची हो रही। नहीं, मैं उसी के लिए कह रहा था। अल्लाह के रसूल की मौजूदगी में ऊंची हुई है आवाज। अल्लाह के रसूल से बात करते हुए नहीं हुई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में आवाज ऊंची हुई है। तुम्हारे अमाल जाया कर दूंगा और तुम्हें पता भी नहीं लगने दूंगा। अब इमेजिन करें अमाल भी जाया करने हैं, तो अमाल कहाँ गए? फारग हो गए ना सारे। अखलाक नहीं है तो अमाल। और अगली शर्त देखें जो खतरनाक है, तुम्हें पता भी नहीं लगने दूंगा। उत्तर को बंदा मुशरिक हो, मरने से पहले तौबा कर ले, मुसलमान हो गया। पिछला शिर्क, पिछले गुनाह खत्म हो गए।
इनफैक्ट वो सवाब में कन्वर्ट हो गए, ये मुसलमान है। किस सहाबी के बारे में आई, तो सब उसूल तो सबके लिए तय हो गया, लेकिन किस सहाबी के बारे में ये बात आ रही, पता भी नहीं लगने दूंगा। मतलब मैं आई विल नॉट इवन गिव यू अ चांस टू से सॉरी, सॉरी कहने का भी मौका नहीं दूंगा। खत्म, जाओ। अभी भी वहां पे रोजा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाहर ये आयत लिखी हुई है। तो लोग वहां जाते हैं ना, लोग वहां पे कहते हैं ना सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल, आहिस्ता आवाज में कहते हैं, ऊंची नहीं बोल सकते। काबे के गिर्द देखें कैसे ऊंची ऊंची आवाज में लगाते हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। उठे नहीं ऊंची आवाज कोई कह सकता अस्सलाम अलैका या रसूल। अभी भी वो आयत लिखी हुई। अब इससे आपने अंदाजा क्या करना है, इससे सीखने का क्या अमल है? आपका हर माहौल में आदाब अच्छे होने चाहिए, हर तरह से आपका बैठने का चलने फिरने का अंदाज आपका अच्छा होना चाहिए। अगर नहीं अच्छा, तो शायद आपके कपड़ों की वजह से, आपकी गाड़ी की वजह से, आपके अब्बू की वजह से, आपकी फैमिली की वजह से, आपके बिजनेस की वजह से लोग शायद आपको कहें ना कि तू बदतमीज है। अल्लाह तो देख रहा है। ना सिर्फ ये कि आपके अगर कोई अमाल हैं तो वो जाया होंगे, मौका भी नहीं देगा सॉरी करने का। अब मुझे बताएं, कौन ज्यादा खुशकिस्मत हुआ आप दोनों में से, जो मुशरिक है या जो बद अखलाक है? मुशरिक की खुशकिस्मती मुझे तो नजर आ रही। क्या खुशकिस्मती? उसके लिए कम से कम तौबा का दरवाजा तो खुला हुआ है। ये तो मरने के बाद है कि उसके बेचारा बदकिस्मत है, उसको तौबा का मौका ही नहीं मिला। तो आपको तो जिंदगी में ही आपका फैसला हो गया तौबा का मौका नहीं देना। तो आप सीखें अदाब क्या है, बार बार स्टो में रहेंगे अदाब क्या है अल्लाह के रसूल के सिखाए हुए, और उन पर अमल करें वन वे और दी अदर। हमेशा उन पर अमल करने की कोशिश करें। खाने के आदाब मैं स्पेशली बार बार रिपीट कर रहा हूँ, बैठने के आदाब पे मैं स्पेशली मतलब गुफ्तगू के आदाब पे मैं स्पेशली कह रहा हूँ। प्लीज इसको बहुत ज्यादा तवज्जो करें। आपके अगर दोस्त के सामने आपका ऑरा डाउन भी हो रहा है ना, तो खैर है, अल्लाह के आगे नहीं ऑरा डाउन होना चाहिए। हदीस आखिरी जो हमने इस टॉपिक से रिलेटेड पढ़नी है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी पे, वो क्या है? ला यरहमुल्लाहु मन ला यरहमुन्नास। ला यरहमुल्लाहु, अल्लाह उस पे रहम नहीं करता। मन ला यरहमुन्नास, जो लोगों पे रहम नहीं करता। अल्लाह उन पे रहम नहीं करता जो लोगों पे रहम नहीं करता। इसका मतलब माफ कर देना चाहिए। मैं इस बारे में ऐसे सोचता होता हूँ, लोगों के जारी बात है आपके साथ मसाइल होते हैं तो मेरे साथ भी मसाइल होते होंगे। मैं इस तरह से करता हूँ अपनी जिंदगी में। जब भी किसी बंदे के साथ ऐसा कोई मामला हो जाए कि मेरे दिल में आता है कि ये माफी के काबिल नहीं है, इससे बदला लिया जाना चाहिए, और मैं बदला लेने की ताकत भी रखता हूँ, तो माफ अक्सर इस वजह से कर देता होता हूँ कि मैं कहना चाहता हूँ उस वक्त अल्लाह से ये कह देता हूँ, अल्लाह मियाँ मैं इसको माफ कर रहा हूँ ताकि क़यामत के दिन आप मुझे माफ कर दें। ठीक है, लेकिन मैंने इसको माफ कर दिया ना, यू नो। मैं चाहता हूँ कि अल्लाह ताला इस बात को मद्देनजर रखें कि मैंने भी तो लोगों को माफ किया है ना, तो मेरे से भी कोई गलती होगी है तो, अगर मैं ही फर्ज करें किसी को माफ नहीं करता, तो मैं इस बात का हक रखता हूँ कि मैं माफी मांगूं। क्यों भी सलमान, अगर आप ही किसी को माफ नहीं करते, अब इस बात का हक रखते हैं कि माफ किए जाएं? आसान सी बात है। माफ करना सीखें, रहम करना सीखें। रहम में बहुत कुछ शामिल है। आपके वर्कर्स के ऊपर रहम करें, आपके दोस्तों पे रहम कर, हर किसी पर रहम करें। अ, एक और हदीस है इसी तरह के वर्ड्स, यही हदीस इन वर्ड्स में भी है, मन ला यरहम ला युरहम। जो रहम करता नहीं है उस पर रहम होता नहीं है। तो हम इसको डिस्क्राइब करने की कोशिश करते हैं। टीचिंग इसके अंदर क्या है? The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam teaches the Muslims to be kind through this hadith. वो जुमला जो पहले लिखना चाहिए था वो अब लिखने लगा हूँ। It teaches us of it teaches us about our social responsibility भी लिख सकते हैं और बिहेवियर भी लिख सकते हैं। Allah says in Quran that He has
میڈ. رحم کے لیے انگریزی میں لفظ مجھے کوئی اور مل نہیں رہا کائنڈنیس یا فرگیونیس کے علاوہ، تو اس لیے میں یہی لکھنے مرسی. ہیز میڈ مرسی کمپلسری اپون ہمسیلف. قرآن پاک میں آیا ہے کتب اللہ علی نفسہ الرحمہ، اللہ نے اپنے نفس پر رحم کو لازم کر دیا ہے. اپون ہمسیلف. کمپلشن اپون ہمسیلف. لازمی کمپلسری سوال نہیں ہوتا. ہاؤ ایور the hadith tells us that those who do not show mercy towards people. اور مزے کی بات دیکھیں، ناس لفظ لکھا ہوا ہے، انسان، مسلمان نہیں لکھا ہوا، مومن نہیں لکھا ہوا، ناس لکھا ہوا ہے عام انسانوں بھی. بیٹے میں نے نا نوٹس بھی ڈرائیو پہ اپلوڈ کر دیے اسلامیات کے، وہ پچھلے سال والی نوٹ بک کی فوٹو کاپی میں نے اسکین کر کے کی ہوئی تھی، میرے پاس پوری تھی. جتنا سلیبس پڑھا دیا 30 تک وہاں تک کا میں نے اپلوڈ کر دیا ہوا ہے. اور ٹائپڈ فارم میں بھی میرے پاس پڑے ہیں، میں انشاءاللہ وہ بھی اپلوڈ کر دوں گا آج. ٹھیک ہے، لیکن آپ لوگوں نے کسی نے بھی پیچھے جو کچھ مسنگ ہے، یو کین گو تھرو دیٹ. ٹھیک ہے. ہسٹری کا بھی کوئی بچہ کہہ رہا تھا کہ میرے کو نوٹس مسنگ ہے کچھ، تو کسی ٹائپڈ والے تو نہیں میں وعدہ کرتا کہ آج کر دوں گا، لیکن وہ جو پچھلے سال کی نوٹ بک والے ہیں وہ میں آج انشاءاللہ کر دوں گا. ٹھیک ہے. سیکشن 1 اور 2 آپ نے کیا ہوا نا ہسٹری میں، وہ میں انشاءاللہ آج کر دوں گا. ٹائپڈ والے بھی کوشش کروں گا کل یا پرسوں تک ہو جائیں. جی بیٹے. جیوگرافی والے بھی کر دوں گا. tells us that those who do not show mercy towards people will not be shown mercy by Allah. It teaches us to be kind and forgiving and merciful towards all humanity. جتنے بھی انسان ہیں ان سب کی طرف رحم کرنا ہمیں چاہیے. اپلیکیشن کیا ہے جی بیٹے؟ ریفرنس دیا نا اوپر قرآن کا. اسٹوڈنٹ اصل میں 2 مارکس ہے نا، آپ نے بہت زیادہ ٹائم بھی نہیں اس پہ لگانا، بہت لمبا بھی نہیں لکھنا، اس کو شارٹ ہی رکھنا ہوتا. ٹھیک ہے. 7 لکھ رہے ہو؟ We can act upon this hadith in our daily lives very easily. Everyone makes mistakes, but instead of punishing or scolding our juniors, subordinates ہوتے ہیں جو آپ کو جواب دے ہوتے ہیں، اور servants, we should be kind to them. Even among siblings and friends, we, we should remain
courteous and kind. This will create a tolerant and unified society. इससे क्या होगा बेटे? माफ करना बड़ा एक इम्पोर्टेंट चीज है। क्या हर टाइम हर चीज माफ कर देनी चाहिए? ये मैं साथ अजाफी बात आपको बताने लगा हूँ। नहीं बेटे, सजा भी लाजमी हिस्सा है। सजा जिंदगी का लाजमी हिस्सा है। माफ करते रहना चाहिए तब तक जब तक कि मामला यहाँ तक ना पहुंच जाए कि आपको लगे कि सजा के बगैर, असल काम तो तरबियत है। जब आपको लगे सजा के बगैर तरबियत मुमकिन नहीं। सजा कितनी होनी चाहिए? अप्रोप्रिएट सजा होनी चाहिए जी। कर्टियस एंड टॉलरेंट। सजा भी अप्रोप्रिएट होनी चाहिए अगर सजा हो। फिर अ, ऐसे जराइम जो फसाद फिल अर्ज कहलाते हैं, कुरान में कहा है उनको सजा देनी चाहिए। फसाद फिल अर्ज वाले जराइम कौन से हैं? देखें, एक्सीडेंट हो गया, एक्सीडेंट में किसी का बच्चा फौत हो गया, एक्सीडेंट था ना, उसने जान के नहीं किया, केस कर सकते हैं, अगले को 14 साल की सजा दिलवाई जा सकती है या इससे भी ज्यादा कुछ होता है तो। लेकिन इट वॉज एन एक्सीडेंट, इट वॉज एन हक अल्लाह ने दे दिया आपको बदला लेने का, आप बदला ले सकते हैं। ठीक है, वो खून बहा आप ले सकते हैं। लेकिन अल्लाह ने साथ ये भी कह दिया अल्लाह माफ करने को पसंद करता है। लेकिन ये कहा हुआ है कि अगर आप इसका जो कत्ल का बदला है, ये वो वाले कत्ल की बात करने लगा हूं जिसमें एक्चुअली किसी बंदे ने दूसरे बंदे को मारा है जाके। अगर आप कत्ल का बदला लेंगे तो इसमें आपके लिए भलाई है। क्या भलाई है? फसाद खत्म हो जाएगा ना, वरना नहीं तो ये चलना शुरू हो जाएगा निजाम। आपको देख पता है हमारे यहाँ चूंकि कत्ल की सजा नहीं दी जाती उस तरह से, केस ही लंबे से लंबे लटकते रहते हैं, तो कत्ल होते रहते हैं। ये कत्ल की रेशो उन इलाकों में कम है जहाँ पे सजा दे दी जाती है, रिगार्डलेस कि कौन बंदा कत्ल करने वाला है। हमारे यहाँ तो अमीर गरीब का कानून डिफरेंट है ना। ऊपर करना है। हाँ, यहाँ आके बैठो सीट खाली। इसी तरह क्लास में मिसाल के तौर पे बच्चों से बहुत सारी गलतियां होती रहती हैं, मैं कोशिश करता रहता हूँ माफ कर। हालांकि मैंने पहले भी एक दिन इस बात को कन्फेस किया है कि मेरे पास वो वाला हौसला नहीं है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला हौसला है, जो मैं कोशिश करता रहता हूँ। तो मेरी कोशिश होती है मैक्सिमम माफ ही कर दे जाए, और मैं अल्हम्दुलिल्लाह माफ ही करता रहता हूँ। सिवाय उस बात पे जो फसाद फिल अर्ज के जुमरे में आ जाती है, उसमें मैं भी नहीं माफ। फसाद फिल अर्ज क्या है? जिससे कमोशन क्रिएट हो जाए, सबका सिस्टम सबका एनवायरनमेंट खराब हो जाए। उसके लिए तो हम इतनी एहतियात करते हैं कि हम बच्चे नए को एडमिशन ही नहीं देते शुरू में। तो 2-4 दिन कहते हैं भाई तुझे बिठा के देखेंगे तू क्या करता है क्या नहीं करता। लेकिन जब वो एक कमोशन का शक्ल इख्तियार, स्पेशली जब क्या होता है दो बच्चे आपस में फिजिकली लड़ पड़े, फिर हम नहीं छोड़ते। तब ये ठीक करने की उनकी कोशिश करते हैं। क्यों? ताकि सबको मैसेज चला जाए यार ये नहीं करना। कम से कम आप देख लें कि इससे ये हो जाता है कि अगर दो बच्चे आपस में मजाक भी करना शुरू कर रहे हो और थोड़ा सा सीरियस की तरफ जाने भी लगे हों, तो उन्हें जैसे ही पता लगता है कि मुझे मेरे तक बात पहुंचने लगी है, फौरन सीधे हो जाते हैं। मैंने देखा 2-4 दफा। तो आपने देखा ना, अगर मैं पहले ही कभी किसी को सजा ना दूं तो ऐसा कभी भी नहीं होगा। तो कुछ मामला ऐसे हैं जिसमें यहाँ भी रहम का अंसर क्या है? रहम का अंसर यहाँ भी कायम होता है। सजा दी इसलिए जा रही है कि अगला बंदे की इस्लाह हो जाए। ठीक है। लेकिन ओवरऑल हमें इंसानियत में टॉलरेंस क्रिएट करने की जरूरत है। हम हर छोटी बात पे लड़ाई करके, तो अब हम इस काबिल नहीं फिर हम पे रहम किया जाए। अगर हम हर किसी को वो मैं मिसाल दिया करता हूँ, सड़क पे आप जा रहे हैं, बड़ी बुरी मिसाल लगती है मुझे ये, लेकिन समझाने के लिए मेरे पास और कोई हल नहीं। हम सड़क पे जा रहे हैं और कोई भी ऐसा कुत्ता पीछे पड़ जाता है, भौंकना शुरू कर देता है, तो हमने थोड़ी गाड़ी से उतर के उसके ऊपर भौंकना शुरू कर देना होता। हालांकि हम बदला ले सकते होते हैं अक्सर, अक्सर बदला। उतने जो ईंट उठा के पत्थर मारे हैं उसको, वो भाग जाएगा, दुम दबा के भाग जाएगा। लेकिन हम थोड़ी उतर के भौंकना शुरू कर देते हैं उस पर। तो जनरल लाइफ में भी इस प्रिंसिपल को रखना चाहिए। ये आखिरी दर्जा मैंने बताया कि अगर आप वैसे नहीं ना किसी को माफ कर सकते, चल यार शायद वो परेशान है इसलिए अपसेट हो गए उससे, को बात हो गई है। अगर आप अगले बंदे की इस बात को नहीं समझ सकते तो कम से कम इस दर्जे पे ला के तो बाकी मैंने जरूर आगे से लड़ना। अगर उसने बकवास किया तो मैंने भी लाजमी आगे से बकवास करनी। हैविंग सेड दिस, लेट अस मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। ये हदीसें अभी कुछ बकाया हैं, लेकिन उनका वो थीम कुछ और है, उनका थीम। तो वो हदीसें इस क्वेश्चन के बाद हम करेंगे, ठीक है। पेपर में जोन सी हदीसें करवाई हैं बस यहीं तक आएंगी। आपके पास दो हदीसें तक की मैंने थीम्स कराए, मैं उन्हीं में से एक का क्वेश्चन लिखवाने लगा। इन द लाइट
of hadiths that you have studied. Explain. किधर जा रहे हैं बेटे? क्यों? वापस. Explain responsibilities of individuals. अब लाजमी क्वेश्चन ये नहीं है कि इंडिविजुअल्स वाला ही आएगा. मैं इस क्वेश्चन के जरिए आपको समझाने लगा हूँ ये क्वेश्चन डील कैसे करते हैं. हो सकता है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज वाला सवाल आ जाए. मैंने दो थीम्स, अब तीन थीम्स एक्चुअली आपको करा दी हैं. आखिरी दो हदीसें सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की हैं. उससे पीछे चार पांच हदीसें कम्युनल रिस्पॉन्सिबिलिटी की, कम्युनिटी बिल्डिंग की. कम्युनल और सोशल को इकट्ठा भी किया जा सकता है. उससे पीछे इंडिविजुअल वाली थी. तो मैं आपको तरीका बताने लगा हूं कि जो आपको पीछे चीजें लिखाई हैं वही इस सवाल में एडजस्ट करनी है. इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली जो टीचिंग्स आपको लिखवाई हैं वही इस सवाल में एडजस्ट हुई. तो पेपर में सवाल ये भी हो सकता है कि इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटीज एक्सप्लेन करें, और ये भी हो सकता है कि कम्युनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज एक्सप्लेन करें. वही जो आप हदीसों की एक्सप्लेनेशन पहले पढ़ चुके हैं वही इधर एडजस्ट होनी है. ठीक है. आर वी क्लियर ऑन दिस? अब एक दफा इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटीज वाली हदीसें आपके सामने खोल रहा हूँ और उनकी एक बेसिक सी डिस्कशन आपके सामने. यहाँ से है जी इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटीज वाली. क्या आपने हदीस का नंबर कोट करना है? नहीं, हदीस का नंबर कोट नहीं करना है. हदीस का ट्रांसलेशन आपको अपने वर्ड्स में याद है तो वो आप कोट कर सकते हैं, इसलिए हदीसें आपको याद होनी चाहिए. हदीस की ट्रांसलेशन आपको याद है अगर अपने वर्ड्स में, नॉट इन एग्जैक्ट वर्ड्स. कम से कम उसका एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग पता होनी चाहिए कि हदीस में कहा गया है, तो वो आपने साथ मेंशन करनी है. अब इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली करना है तो मैंने इंडिविजुअल वाली खोल ली. पहली वाली कौन सी थी? याद कैसे रखें? दीन एक नसीहत है, दीन एक नसीहत है, दीन एक. रिलीजन इज सिंसियरिटी, रिलीजन इज लॉयल्टी, रिलीजन इज लॉयल्टी, रिलीजन इज towards what? Allah, Allah's prophets, Allah's books, Allah's people. Towards Allah, Allah's prophets, Allah's books, and those who are leaders, Muslim leaders. Those who are Muslim leaders, and towards the Muslim people as well. ये एक होगी इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी. एज अ पर्सन आपकी लॉयल्टी किधर होनी चाहिए? किसकी तरफ होनी चाहिए आपकी लॉयल्टी? अल्लाह, अल्लाह के रसूल, दीन की तरफ, लोगों की तरफ. सो पहली हदीस आपकी इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी में आ गई लॉयल्टी. ये मैंने आपको बता दिया मैं कैसे वर्किंग, आप भी ऐसे अपनी वर्किंग कर लेंगे कम्युनल और सोशल के लिए भी. एक आ गई लॉयल्टी की बात. दूसरी बात, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा नमाज पढ़ लूं, फर्ज रोजे रख लूं, हाँ, हलाल को हलाल कहूँ, आराम को आराम कहूँ, जन्नत में चला जाऊंगा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हाँ जी चले जाएंगे. तो दूसरी कौन सी है? राइट्स एंड ड्यूटीज. राइट्स एंड, ये हदीस नंबर 4 थी, राइट्स एंड ड्यूटीज के ऊपर है कि इंसान को अपने राइट्स और ड्यूटीज का ख्याल रखना है. राइट्स और ड्यूटीज का ख्याल रखना है. राइट्स और ड्यूटीज का, पहली थी लॉयल्टी, दूसरी है राइट्स एंड ड्यूटीज. तीसरी हदीस इस बारे में कौन सी है? इसकी ट्रांसलेशन, अच्छा यहाँ से सर ने आगे लिखवाई थी. चले, आपके पास हदीसें मौजूद है ना रिटर्न? आप मुझे हदीस पढ़ के सुना देंगे, वहीं से यहीं पे लिख देता हूँ. फिर उसके बाद आप में से वो बुराई को रोकने वाली किसको है? बुराई को, अ, इसके लिए क्या वर्ड लिख लूं? resist unlawfulness, resist unlawfulness, resist wrong, resist wrong is wrong, wrong is. तो कौन कौन सी होगी? लॉयल्टी हो गई. लॉयल्टी के बाद दूसरी हो गई हमारे पास राइट्स एंड ड्यूटीज की. तीसरी होगी हमारे पास रॉन्ग इज रॉन्ग वाली. उसके बाद इंडिविजुअल में कौन सी हदीस लिखाई है पढ़ के सुना दे. हदीसें आप लोगों ने पेस्ट नहीं की अभी तक? यू हैव पेस्टेड, मैंने दी है ना प्रिंट आउट, आपको काट के पेस्ट करने हैं ना यार. ऐसे रिवीजन कैसे करोगे आप? ढूंढते फिरोगे? काटने हैं ना, पेस्ट करने हैं. हाँ किए हैं पेस्ट आपने? हाँ, ये इस तरह से पेस्ट करने हैं आपने हर एक के ऊपर. प्रिंट आउट इसीलिए दिए हुए हैं, पेस्ट करें. रवि, ये इस तरह के काम इसलिए होते हैं रिवीजन में आसानी हो. इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटीज वाली की है ना आपने सारी, की नहीं? गुड गुड गुड. इसके बाद आ गई जी बिलीफ वाली. वो मन काना यौमिन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयकुल खैरा, वो
سے اسپیک نو ایول. اسپیک نو ایول والی. برا مت کہو. خاموش رہو یا اچھا بولو. خاموش رہو یا اچھا بولو. خاموش رہو یا اچھا بولو. جی یہ حدیث نمبر 3 ہے لکھی ہوئی. یہ تو سوشل کانٹیکٹ والی حدیث ہے. پچھلی کہاں انڈیویجول والی. انڈیویجول والی کہاں لکھی ہوئی ہے آپ نے. کسی بچے نے کام نہیں صحیح کیا ہوا یار. نوٹس کدھر ہے دکھاؤ نوٹس. پچھلے نوٹس کہاں ہے بھائی اس سے. دوسری کاپی کہاں ہے. دکھاؤ دکھاؤ کس کے نوٹس کمپلیٹ ہیں. کسی کے ہیں. ایک بچہ ادھر آ جاؤ ایک چیئر لے آؤ 10 منٹ. ایک ادھر آ جاؤ ایک چیئر لے آؤ 10. آپ کمپلیٹ ہے. گڈ گڈ. بیٹا ایک. گڈ. نیکسٹ ہے جی. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایو الناس افضل. کون سب سے بہتر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے جو جاہد فی سبیل اللہ بنفسی و مالہ. جہاد فی سبیل اللہ. بیٹے نمبر کاٹا ہوا ہے 7 ہی ہوگی. اس کے بعد 8 کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. شہید کون ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شہید ہے وہ جو کم ہے میری قوم میں شہید جو اللہ کی راہ میں شہید ہو جائے. اللہ کی راہ میں مر جائے اور طاعون سے مر جائے. شہید. نیکسٹ کون سی ہے جی. شہید. نیکسٹ کون سی ہے. شہید والی. نیکسٹ کون سی حدیث ہے. شہید والی. اس کے بعد ہے جی لیبررز والی. خیر من ان یاکل من عمل. جی لیبرر والی. اس کے بعد ہے جی لیبرر والی حدیث. انڈیویجول رسپانسبلٹی میں بہت حدیثیں ہمارے پاس ہیں. کوئی 3 سے 4 بھی آپ نے ڈسکرائب کر دی گڈ انف ہو جائے گا. پھر اس کے بعد ہے جی صاحب قرآن والی. کون سی ہے جی. قرآن. بس جی یہ ہوگی ہماری انڈیویجول رسپانسبلٹیز والی. یہ لیں جی دوبارہ ایک دفعہ ذہن میں دہراتے ہیں. انڈیویجول رسپانسبلٹی والی کون کون سی ہیں بھائی. سب سے پہلے ہم نے کہا جی انڈیویجول رسپانسبلٹی والی حدیث ہے جی لائلٹی والی. دوسری ہم نے کہا جی لائلٹی کے بعد ہے رائٹس اینڈ رسپانسبلٹیز والی. تیسری والی ہم نے کہا جی رانگ از رانگ ہے. چوتھی ہم نے کہا جی جہاد فی سبیل اللہ والی ہے. پانچویں ہم نے کہا جی شہید والی ہے. اور آخری چھٹی ہم نے کہا جی لیبرر والی ہے. اور ساتویں ہم نے کہا جی قرآن سے محبت والی ہے. سر فلک صاحب سر. سر رجسٹر کھولیں سر سوال کریں. آ جائیں واپس دنیا پہ. آفٹر قرآن حدیث از دا مین سورس. بلکہ اس جملے سے بہتر جملہ بتاتا ہوں. بھائی ریان صاحب توجہ کام پہ. قرآن اسٹیٹس. آپ عربک لکھنا چاہتے ہیں لکھیں. نہیں لکھنا چاہتے نہ لکھیں. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. Indeed, the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam is the ultimate role model amongst you. ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم آپ میں رول ماڈل ہے. This means that even in our daily lives and social constructs,
The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam's teachings, the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam and his teachings are the ultimate light towards leading a life that pleases Allah. Some narrations help us develop an appropriate attitude in our individual lives. تو ہماری لائف میں ایسے چیزیں ہیں، کچھ حدیثیں ایسی ہیں جو ہماری انڈیویجول لائف میں ہمارا ایٹیٹیوڈ کیسا ہونا چاہیے اس کے اوپر بہت روشنی پھینکتی ہیں. ٹھیک ہے. ایسی آپ لوگوں نے ایسی فلم دیکھی ہے جس میں کوئی مین گرلز ٹائپ کیریکٹر ہوتا، سنوبش سی لڑکیاں ہوتی ہیں؟ اچھا، عجیب بات یہ ہے کہ سنوبش لڑکیاں جو ہوتی ہیں یا لڑکے جو ہوتے ہیں، یہ ہمیشہ گڈ لکنگ دکھائے جاتے ہیں، تیار شیار دکھائے جاتے ہیں، میک اپ شیک اپ میں دکھائے جاتے ہیں. تو کہیں نہ کہیں رائٹر یہ بتا رہا ہے کہ یہ جو سنوبش پیپل ہوتے ہیں دے آلویز کنسیڈر دیم سیلوز بیٹر دین ادرس. دے ٹرائی ٹو اپیئر بیٹر دین ادرس. ون آف دا ریزن ٹو لک گڈ از یو وانٹ ٹو اپیئر بیٹر دین ادرس. اور ہمارے پاکستان میں تو میں کہتا ہوں پورے پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش میں تو پٹھا ہی بیٹھا ہوا ہے. ہمارے یہاں کوئی شادی ہوتی ہے نا تو ہماری پوری کوشش ہوتی ہے لڑکیوں کی کہ ہم نے دلہن سے زیادہ پیارے لگنا ہے. تو دلہوں کی کوشش ہوتی ہے، لڑکوں کی کوشش دلہے سے زیادہ پیارا لگنا، حالانکہ اس کا ڈے ہے یار، ہے نا. دے شوڈ لک بیٹر. لیکن خیر، اس ایٹیٹیوڈ سے واپس آتے ہیں. کیا یہی ایٹیٹیوڈ ہمیں اپنانا چاہیے؟ دیکھیں نا، میرا ایک دوست تھا، جب میں آپ کی عمر کو پہنچا تو میرے جو ہمارے علاقے میں، ہمارے زمانے میں ذرا اور طرح کی بدماشیاں ہوتی تھیں. میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہوگا اسٹوڈنٹ لائف، میں نے اس دور میں کالج لائف دیکھی ہے جب وہ گنز اینڈ ایمونیشن کالج میں اسٹوڈنٹس کے ہاتھ میں ہوتی تھی اور لڑائیاں جھگڑے دنگے فساد بہت ہوتے تھے. تو جب میں آپ کی عمر کو پہنچا، آپ کی عمر تک پہنچنے سے پہلے تو ہماری والدہ محترمہ نے یہ فورسفلی ہمیں کمرے میں بند رکھا. ہمارا گھر سے نکلنا صرف اسکول کے لیے ہوتا تھا یا رشتے داروں کے گھر جانے کے لیے ہوتا تھا. تو جب آپ سے تھوڑی سی کم عمر کو پہنچا، یہ عثمان کی عمر کو پہنچا یا عثمان سے ذرا سی عمر زیادہ عمر 12-13 سال کا ہوا، تو ہمیں اجازت ملنی شروع ہوئی باہر گلی میں کرکٹ کھیلنے کی. تو جب باہر گلی میں کرکٹ کھیلنی شروع کی تو پتہ لگا ہمارا جو علاقہ ہے، ہماری جو کالونی ہے، یا ہمارا جو ارد گرد، ہمارے پیچھے ارد گرد جو محلے ہیں، یہاں پہ کچھ لڑکے ہیں جو بدماش ہیں، ان کا ٹیگا ہے، لوگ ڈرتے ہیں ان سے سارے. تو فار ون ریزن اور دی ادر، مسجد میں رمضان کی طاق راتوں میں عبادت میں ٹائم گزارتے ہوئے ان لڑکوں سے دوستی ہو گئی. تو وہ مسجدوں میں بھی آتے تھے یہ لڑکے. مسجدوں میں، ہماری مسجدوں میں رواج ہوتا تھا خواتین بھی مسجدوں میں آ سکتی ہوتی تھیں. تو یہ لڑکے بیسیکلی اس لیے آتے ہوتے تھے مسجدوں میں کہ خواتین نے اب مسجد میں آنا تو مسجد سے نکلنا بھی تو ہے. تو وہ مسجد میں آ جاتے تھے، جب خواتین نکلتی تھیں وہ بھی نکلتے تھے باہر. اور یو نو خیر، مسجد کے اندر ہماری ان سے الیکس لیک ہو گئی. جب الیکس لیک ہو گئی تو انہیں لگا کہ ہم بالکل ہی سادے سے ہیں تو ہمارے بہت فائدے اٹھائے جا سکتے ہیں. انہوں نے ہم سے فائدے اٹھانے کی کوشش کی، پیسے خرچوانا ٹائپ. لیکن کچھ دنوں بعد ان کو ریئلائزیشن ہوا نہیں جی ہم سے تو اچھی دوستی ہو سکتی. وہ مجھ سے عمر میں بڑے تھے، یعنی میری عمر 13-14 سال تھی تو ان کی 21-22-23 سال عمر تھی. کچھ دن گزرے تو ان دوستوں کے ساتھ کرکٹ کھیلتے تھے، بیٹھتے تھے. تو ان دوستوں کی باتیں کیسی ہوتی تھیں، سب لوگ ان سے ڈرتے کیوں تھے؟ کسی نے ان کو کراس کر دیا ہے بائک پہ تو اتر کے اس کو مارنا شروع کر دیا. کسی نے غلط ان کو گھور لیا ہے، ہاں بھائی کی دیکھتا پہ اس کے ساتھ ایسا بھی شروع کر دیا ہے. تو ہمیں لگا یہی حق ہے، یہی طریقہ ہے. دیکھو نا، نظر آ رہا ہے ایک آدمی، اس کی بڑی رسپیکٹ ہے، بڑے لوگ اس سے ہمیں تو رسپیکٹ نظر آ رہی تھی. تو اب پتہ لگا لوگ کہتے تھے اس سے ذرا بچ کے رہنا.
لوگ اس کو برا سمجھتے ہیں. تو ہمیں لگتا تھا لوگ اس کی بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں, یہ سارے اس سے بچ کے رہتے ہیں, کوئی اس کی طرف میلی آنکھ سے کیا صاف آنکھ سے بھی نہیں دیکھ سکتا. تو ہم نے بھی وہی طریقہ اڈاپٹ کرنا شروع کر دیا. کیوں؟ کیونکہ ہمیں لگتا تھا کہ کوئی ہمیں توں کر کے بات نہیں کر سکتا, کوئی ہماری طرف گور کے نہیں دیکھ سکتا. تو کوئی 2-1 سال گزرے تو ہم بھی علاقے میں تھوڑے سے ٹیگے والے بننے شروع ہو گئے. گھر میں ہم بہت شریف معصوم سے بچے تھے, گھر والوں کو یہی لگتا تھا ہم سے شریف اور معصوم بچہ کوئی نہیں ہے. لیکن جب کبھی ایسا کوئی ایشو ہوتا تھا کہ دنگا فساد ہونے لگا ہے, کوئی باہر کے بندے آنے والے ہیں ہمارے علاقے میں, ہماری یونیورسٹی میں, تو وہ ہمیں بلایا جاتا تھا, آؤ ذرا, اور ہم نے جا کے صرف بات ہی کرنی ہوتی تھی. اور ہمارا بات کرنے کا اسٹائل ایسا ہوتا تھا, کسی کی کہیں پیمنٹ پھنسی ہوئی ہے, ہم صرف اس کے پاس جاتے تھے, پہلے اس کو جو دوست کی پیمنٹ پھنسی ہوئی اس کو کہتے تھے بات کر لو, ہم باہر کھڑے ہو جاتے تھے, وہ بات کر لیتا تھا. اس کو جب وہ ٹال مٹول کر لیتے تھے, جی ہفتے بعد آنا, 10 دن بعد آنا, تو ہم دوست کو کہتے تھے 2 منٹ باہر آؤ. وہ باہر آتا تھا, ہم اندر جاتے تھے, اس کے کاؤنٹر پہ ہاتھ رکھتے تھے, کہتے تھے ہاں بھائی کس دن دینے پیسے؟ سر کل لے لیجیے گا, اوکے اللہ حافظ. تو کیونکہ ہم سمجھتے تھے ایسا ہوتا, ایٹیٹیوڈ ایسے ڈیولپ ہوتا ہے نا, دیکھا دیکھی. رسول اللہ نے تو اس ایٹیٹیوڈ پہ لعنت بھیجی ہوئی ہے, شاید ناٹ ان دیز ورڈز, لیکن آپ کو قرآن اور سنت تو بتا رہا ہے ایک گھٹیا ترین ایٹیٹیوڈ. پھر ہم نے آہستہ آہستہ ریئلائز کیا کہ ایک گھٹیا ایٹیٹیوڈ ہے. جب پتہ لگا یہ گھٹیا ایٹیٹیوڈ ہے تو نہ صرف ہم نے خود اپنے آپ سے اس کو صاف کرنے کی کوشش کی, ہم جن کو پڑھاتے ہیں ان کو بھی بار بار کہتے ہیں کہ ذرا سا بھی آپ میں نظر آتا ہے نا جب کہ آپ اس گھٹیا ایٹیٹیوڈ پہ جانے لگے ہیں, تو ہمیں تیش آ جاتا ہے. پھر ہمیں ایک دفعہ دل کرتا ہے کہ ہم آپ کو بتائیں کہ آپ جس کو بدماشی سمجھتے ہیں, بدماشی تو یہ ہوتی ہی نہیں, ہم تو اس کو چنو منو کی کھیل سمجھتے ہوتے تھے بچپن میں. تو پھر ہم پیار سے پھر سمجھانے لگ جاتے ہیں, پتر بدماشی نہیں کرنی, کان ٹوٹا نہیں بننا ہے, 2 نمبر لوگ ہوتے ہیں یہ, اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں یہ لوگ. یہ تو آپ کو دیکھ کے ایسا کیسے لگے گا کہ آپ حلال کھانے والے گھروں سے آئے ہیں, آپ کو دیکھ کے تو لگے گا کہ آپ حرام کھانے والے گھروں میں سے آئے ہیں. اس لیے ایسا بیہیویئر نہیں کرنا. آپ نے کسی کو بھی ایسا کرتے دیکھا ہے تو اس کے ایٹیٹیوڈ کو اپنے اوپر اڈاپٹ, اسی لیے درود شریف بار بار پڑھنی ہے, اسی لیے اللہ کے رسول کی زندگی کو دیکھنا ہے, اسی لیے اسوہ رسول کو دیکھنا ہے. کیوں؟ قرآن نے بتایا. کسی سے ٹکر ہو گئی ہے تو اس کو مارنے کی بجائے اس کو پوچھنا ہے تجھے چوٹ تو نہیں لگی بھائی, سوری یار اگر میری وجہ سے کچھ ہوا. ایک دفعہ یونیورسٹی میں پڑھ رہا تھا تو ہم ایسے ہی جا رہے تھے, تو ان دنوں نا, یہ کورونا کے دنوں کی بات ہے, ماسک کی بڑی پابندی تھی, اور مجھے میں آئی ایم اے بٹ کلوسٹرو ناٹ الاٹ ا بٹ کلوسٹرو, کیا کلوسٹروفوبک, تھوڑا سا ہے, تھوڑا سا ہے مجھے, زیادہ نہیں. میرے سے ماسک زیادہ دیر پہنا نہیں جاتا. تو یونیورسٹی میں آ رہے تھے, ماسک نہیں تھا پہنا ہوا, ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا ماسک, سامنے سے وہ سیکورٹی گارڈز آ گئے. یونیورسٹی ہماری فوجیوں کی یونیورسٹی تھی, بڑی سختی تھی. ایکچولی ہمارے جو فوجی چلاتے تھے اس یونیورسٹی کی, بڑی سختی تھی یونیورسٹی میں. ہر کسی کو 500 فائن ہو رہا ہے, کوئی توں کر رہا ہے, اس کو پکڑ کے سیدھا ہی ایڈمن آفس جا رہے ہیں, ریسٹیگیٹ کر رہے ہیں یونیورسٹی سے, ایکسپیل ہو رہے ہیں, پتہ نہیں کیا کچھ ہو رہا ہے. ہمارے پاس بھی 5-7 گارڈ آ گئے, میں اور ہمارا ایک دوست تھا. تو گارڈ انکل کہتے ہیں جی ماسک, کہ یہ ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے دیکھیں ٹوٹ گیا اس لیے نہیں پہنا. اس کی ایک اسٹرپ ٹوٹ گئی تھی, خود ہی توڑی ہو شاید, یہ بھی نہیں مجھے یاد. گارڈ صاحب تھوڑا سا اوکھا ہونے شروع ہوئے. ہماری آپ کو پتا ہے صحت تھوڑی سی ہے, گارڈ صاحب ماشاءاللہ بہت بڑی صحت کے, 3-4 جانے ہیں ڈشگرے سے. اور ہماری یونیورسٹی میں ٹیگا ہوتا تھا, پینٹیاں اسٹوڈنٹس کو لگائی جاتی تھیں, بڑی تباہی قسم کی. یہ میں کورونا والے دنوں کی بات کر رہا ہوں, جب میں دوبارہ یونیورسٹی گیا ماسٹرز ایک اور کرنے کے لیے. گارڈ صاحب نے, ہم بالکل تحمل سے وہی پرانے رخ اپنے, جی ہاں جی فائن ہوگا. نہیں انکل میرے پاس ماسک ہے, ٹوٹا ہوا نہیں ہوگا فائن. فائن ہوگا, میں تو نہیں دوں گا, آپ کر لیں. فائن ہوگا, انکل نہیں بنتا, میں نہیں کر دوں گا. چلا کرتے ہو تم, چلو میرے ساتھ ابھی ایڈمن آفس. میں نے انکل کا بازو ایسے پکڑا, میں کہا آئیں کدھر ایڈمن آفس. وہ 2-4 قدم چلا, رک گیا. یار پتا ہے تم کیا کر رہے ہو یار, تم کیا بہت تمہیں بدماشی آئی ہے, جوانی آئی ہوئی ہو انکل, انکل ڈر گئے تھوڑا سا وہ دو گارڈ سے, کیونکہ اس طرح سے چل پڑے تو انہوں نے سوچا یا تو یہ خود کچھ ہے, یا پھر اس کا ابا کچھ ہوگا جو یہ ایسے کہہ رہا, دیکھ لینے ایڈمنس کی کرنا. تو جیسے ہی اس نے ایسے کیا, میں نے پتا کیا کیا اسی ٹائم پہ, ماسک زمین پہ پھینکا, باقاعدہ اس کے ہاتھ پکڑ کے. اس وقت میں کالج کا پرنسپل بھی تھا, ایسے ہاتھ پکڑ کے باقاعدہ. میں نے کہا یار انکل میں نا ٹیچر ہوں, تو بچوں کو یہ سکھاتا ہوں کسی کا تکبر نہیں دکھانا. میں آپ سے یہ دیکھ لیں سب کے سامنے معافی مانگ رہا ہوں. میرے بالکل ذہن میں تکبر, میں ویسے ہی جنرلی کہہ رہا تھا ایڈمن کے پاس جانا ہے, جا کے بات کر لیتے ہیں. اگر آپ کو برا لگا, میں یہ آپ کے سامنے معافی مانگ رہا ہوں. کیوں؟ رسول اللہ نے یہ ایٹیٹیوڈ سکھایا. ایسا ہونا ہے آپ لوگوں کو. یہ 2 نمبر ایٹیٹیوڈز ہیں باقی سارے. اگر ریسنٹلی جو ابھی ہم نے حدیث پڑھی, من لا یرحم لا یرحم والی حدیث,
ڈرنا چاہیے یار اس سے آپ کو. آپ سوچیں آپ نے زندگی میں کتنی دفعہ کسی شخص کے ساتھ منہ ماری کی ہوگی، کسی کی غلطی پہ آپ نے اس کو ڈانٹا ہوگا. اگر اللہ اسی بات کو پکڑ لے تو آپ ہیں اس قابل کہ اللہ سے پنگا لے سکتے ہیں؟ ڈرا کریں پھر اس بات سے. یہ بات سمجھ رہے ہیں آپ؟ کوشچن کو کمپلیٹ کرتے ہیں. میں نے جوہر پڑھی ہوئی ہے، آپ میں سے جس کی رہتی ہے وہ پلیز جیسے ہی یہ کوشچن ختم ہوتا ہے باقی جوہر کی نماز پڑھ رہا ہوں. Some narrations help us develop an appropriate attitude. For instance, پہلی آپ نے کہا تھا لوئلٹی والی کرنی ہے، ٹھیک ہے جی. حدیث teach us that as individuals we must remain part of the society and show loyalty towards Allah, His prophets, His people, and the leaders of His people. پہلی حدیث کی ڈسکشن آ گئی نا، دیکھیں ختم ہوگی بات. دوسری کون سی لائلٹی کے بعد آپ نے بات کی تھی؟ رائٹس. رائٹس اینڈ ڈیوٹیز. If a Muslim abides by his duties and rights, he or she is worthy of paradise. جنہ لکھ لیں شب. اس کے بعد کون سی تھی؟ لائلٹی کے بعد رائٹس اینڈ رانگس. دس انکلوڈس جنہ. دس انکلوڈس stopping or trying to stop all the wrongdoings in the world as much as one can. یہ ہو گیا وہ in fact anyone who believes in Allah and the day of resurrection must speak no evil, be kind and virtuous, نیکی والا یعنی کہ in your speech or remain silent. اور کون سی تھی بھائی یہ اسپیک نو ایول کے بعد؟ دیکھ لیتے ہیں جی پیچھے سے. ہاں جی، لیبررز والی. لیبررز والی رہتی ہے، شہید والی رہتی ہے، اور قرآن سے محبت والی رہتی ہے. The Holy Prophet صلی اللہ علیہ وسلم
has advocated kindness so much that one hadith tells us that laborers, yeah, peop, हाँ जी, people who do manual work are friends of Allah. This teaches us to be kind and respectful towards بیٹا بکر. بیٹے بات سنو. جو بھی بچے ہیں ان میں سے اگر کسی کی زور رہتی ہے اس کو جلدی سے پڑھا ہے. میں نے پڑھی ہوئی, میں سیدھی سائنس کی کلاس سٹارٹ کر دوں گا. This teaches us to be kind and respectful towards all sections of life. In fact, the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam has stated in one narration that among the martyrs of battles, martyrs in battle, are those who die in the way of Allah. یعنی وہ بھی انہی شہیدوں کے ساتھ ہیں. And to remain steadfast in life. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. نہیں بیٹے, میں ایک ایک پیراگراف میں دو دو تین تین حدیثیں ایڈجسٹ کر رہا ہوں. Has advised us to keep Quran close to our hearts so that we are often reminded of the righteous path. That's it. That is good enough for 10 marks.